बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाजरीन, मैं हूँ मदीना से आपका भाई सजाद सुपरा। माशाल्लाह अभी हरम की तरफ जा रहे हैं और मैंने सोचा है कि यहाँ की जो लोकेशन है बहुत प्यारी थी। ने बोला थोड़ा स्टार्ट से जो है ना यही लोकेशन लेते हैं, आपको ये वीडियो दिखा रहे हैं। अभी हरम जा रहे हैं इंशाल्लाह, वहाँ रोज़ा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत भी करेंगे और आपको भी ज़ियारत कराएंगे इंशाल्लाह। वहाँ दुआएं और हाजात मांगेंगे इंशाल्लाह। और आपके भाई की एक रिक्वेस्ट है कि आप चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि हर आने वाली वीडियो जो है आप तक पहुँचते रहे। बेल आइकन के बटन को ऑल पे दबा दें। और अब ये देख रहे हैं, ये पुल है हरम के जाने वाले जो हमारा रास्ता है, इस साइड में ये पुल आती है, जहाँ से गुज़र के हरम नबी में जाते हैं। और साथ में जो है ये सामने जो आपको नज़र आ रही है, ये मस्जिद हज़रत बिलाल है। आप देख रहे हैं, बहुत प्यारी मस्जिद और हिस्टोरिक मस्जिद है। हज़रत बिलाल नबी पाक के जो मुअज्जिन थे उनकी मस्जिद है। अभी हरम चलते हैं। ये रास्ते में मार्केट है, इसका भी मंजर आपको दिखाते हैं। बहुत ही प्यारी मार्केट है, आप देख रहे हैं। ये जो है ये खजूरों की दुकान है, यहाँ मेवेजात और खजूरें होती हैं। ये माशाल्लाह सब लोग हरम में नबी जा रहे हैं। और ये सामने जो आपको बिल्डिंग नज़र आ रही है, ये नया बन रही है। ये बिल्डिंग माशाल्लाह 14-15 मंजिल की है। बहुत ही प्यारी वीडियो बनने जा रही है माशाल्लाह। अभी हरम जो है एंटर हो रहे हैं, हरम में पहुंच गए हैं। बहुत ब्यूटीफुल मंजर है माशाल्लाह। आप देख रहे हैं, ये हाजी जो हैं, ये ग्रुप पूरा जो है हुज्जाज करम का है, जो लाइनों में लगे हुए हैं। ये नाइजीरिया के हैं हाजी, जो कि लाइन में ज़ियारत के लिए जो अंदर रोज़ा रसूलुल्लाह पे हाज़िरी देने के लिए अंदर जा रहे हैं। आप देख रहे हैं, ये जो है लाइनों में है, तो रश बहुत ज़्यादा है, इसलिए वो लाइनों में 50-50 100 आदमी जो है हाजी अंदर भेजते हैं रोज़ा रसूल पे। वहाँ जहाँ के आप रोज़ा नबी पे जाके वहाँ हाज़िरी लोग देते हैं। ये बहुत लंबी ही लाइन लगी हुई है। आप देख रहे हैं, ये सब नाइजीरिया के हैं, नाइजीरिया कंट्री है, ये वहाँ के हैं। आप दोस्तों को रिक्वेस्ट है कि आप चैनल को सब्सक्राइब करें और दोस्तों को शेयर करें, क्योंकि हर आने वाली वीडियो जो है आप तक पहुंचती रहे इंशाअल्लाह। आपका भाई हमेशा आपको मौला कायनात के दर पे ले आता रहेगा, ज़ियारत कराता रहेगा। बहुत ही प्यारी वीडियो है, ये देखें। ये इधर तक लाइन है, बहुत बड़ी लाइन है। अभी चलते हैं मौला कायनात के दर पे, वहाँ दुरूद सलाम अर्ज़ करते हैं हम भी और आप भी, सब बहन भाई माशाल्लाह। अभी पहुँचे हैं मौला कायनात हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दर पे, दुरूद सलाम पढ़ते हैं और भाई बहनें सब मिल के दुरूद सलाम पढ़ते हैं। ये रोज़ा तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है माशाअल्लाह। सब लोग जो हैं दरूद
درود و سلام پڑھتے ہیں. الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا حجت اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا امین اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا خاتم النبیین، الصلاۃ والسلام علیک یا جد الحسنین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. امید ہے کہ آپ لوگوں نے مولا کائنات کے در میں درود و سلام آپ لوگوں نے بھی عرض کر لیے ہوں گے، اور امید ہے کہ مولا کائنات ہمارے یہ ٹوٹے پھوٹے الفاظ، ہمارے یہ دعائیں منظور فرمائیں گے. یا رب الکائنات، اپنے حبیب کے صدقے جس کی خاطر آپ نے کائنات بنائی ہے، جتنے میرے سبسکرائبر ہیں، میرے دوست میرے اس چینل کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں، ویڈیو دیکھتے ہیں، ان لوگوں نے میرے ذمہ کمنٹس میں دعائیں لگائی ہیں. ان کی میرے مولا اپنے حبیب کے صدقے ان کی تمام حاجات دعائیں منظور فرما. یا رب الکائنات، جو مسلمان بیمار ہیں ان کو شفا کاملہ عطا فرما، تنگ رزق ہیں ان کے رزق میں وسعت عطا فرما. یا رب الکائنات، ہمارے صغیر کبیرہ گناہ معاف فرما، ہمارے ماں باپ کے صغیر کبیرہ گناہ معاف فرما. اسلام کا بول بالا فرما، جہاں جہاں دنیا میں مسلمان ہیں اسلام کا بول بالا فرما، مسلمان بادشاہ فرما. یا رب الکائنات، ہمارے صغیر کبیرہ گناہ معاف فرما، ہمارے ماں باپ کے گناہ معاف فرما. یا رب الکائنات، ہمارے رزق میں وسعت عطا فرما، جو مسلمان تنگ رزق ہیں ان کے رزق میں وسعت عطا فرما. یا رب الکائنات، ہمارے دینی میں دنیاوی حاجات منظور فرما. یا میرے نبی، آپ بہت بڑی شان کے مالک ہیں، کائنات کے رحمت العالمین ہیں، ہم تو گناہ گار ہیں. جس شان کے مالک ہیں اس قدر ہم نے درود سلام نہیں پڑھے، ہم بہت گناہ گار ہیں. ہمارے یہ ٹوٹے پھوٹے الفاظ اپنے بارگاہ مقدسہ میں منظور فرما، ہماری تمام حاجات منظور فرماؤ. یا رب الکائنات، امید ہے کہ ہمارے تمام حاجات منظور فرمائیں گے. مولا انشاءاللہ ہماری حاضری جو اس ویڈیو لنک کے ذریعے دیکھ رہے ہیں ان کی منظور فرمائیں گے، ہمارے بھی انشاءاللہ مولا کائنات یہ تمام حاجات منظور فرمائیں گے. ماشاءاللہ یہ دیکھ رہے ہیں یہ حجاج ہیں یہاں ماشاءاللہ. آج جو ہے نائجیریا کے بہت زیادہ حجاج ہیں ماشاءاللہ. آپ نے حرم نبوی کی زیارت کر لی ہے. آخر میں آپ کے بھائی کی یہی ریکویسٹ ہے کہ آپ پلیز چینل کو سبسکرائب کریں، دوستوں کو شیئر کریں، کیونکہ ہر آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچتی رہے اور آپ اور ہم اس چینل سے جڑے رہیں، زیارت کرتے رہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.